کہ आप 12 रबी अव्वल का जुलूस क्यों नहीं निकालते, हुजूर का मिलाद क्यों नहीं मनाते, हुजूर के मिलाद पे रैलियां क्यों नहीं लगाते और झंडियां क्यों नहीं लगाते, चराना क्यों नहीं करते, जुलूस में घोड़े और ऊंट और ताजिया और तबूत और पता नहीं किस किस चीज की शबी नहीं बनाते। मैंने कहा देवबंदी में और दूसरों में यही तो फर्क है, हम सिर्फ वो मसला मानते हैं जिस मसले पर या इमामुल अंबिया की मोहर हो या कम से कम सहाबा की मोहर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन व नाज़रीन, आजकल क्योंकि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माह चल रहा है तो बहुत सारे ऐसे फितने जो उरूज में चल रहे हैं कि जिन्हें ईद मिलादुन्नबी का नाम सुनते ही जलन शुरू हो जाती है। तो लिहाजा आप हजरात उनसे गुरेज़ करें। मैंने सोशल मीडिया पर बहुत देखा है कि ऐसे ऐसे लोग कि जो बिल्कुल बेहतरीन अकीदा रखने वाले बेहतरीन शख्सियात के वो ताबेदार हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें समझ नहीं आ रही कि असल शय क्या है और किन लोगों को वो फॉलो कर रहे हैं। नाम है मौलाना मोहम्मद याहया अब्बासी साहब, जो कि हजरात देवबंद के बेहतरीन खतीब हैं। ये अपने खिताब में कह रहे थे कि हम मिलाद नहीं मनाते क्योंकि सहाबा कराम ने नहीं मनाया, हम वही मनाएंगे जिस पर हुजूर की मोहर होगी या कम से कम सहाबा कराम की मोहर होगी। अल्लाह की सरता बकदम शान है ये, इंसान ही कोई इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है कि मेरी जान है ये। आज हम मिलाद कुरान से साबित करके दिखाएंगे। जी कहते हैं ना कि मिलाद हम तो वही करेंगे जो हुजूर अलैहिस्सलाम की जिस पर मोहर होगी या कम से कम सहाबा कराम की होगी। तो जी ये बताएं, सीरतुन नबी के जलसे करने पर क्या सहाबा कराम की मोहरें हैं? क्या हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहरें हैं? क्या इनकी मोहर लगी है कि कॉन्फ्रेंसें करें सीरतुन नबी के नाम से? जवाब आएगा नहीं। फिर वही जवाब आएगा कि जी दीन को फरोग देने के लिए, दीन को उरूज हर बंदे तक दीन पहुंचाने के लिए कॉन्फ्रेंसें की जाती हैं। तो इसका जवाब भी यही है कि जो जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाया जाता है इसमें कोई गलत बातें नहीं होती, इसमें कोई गाने नहीं होते, कोई ढुमके नहीं होते, इसमें सिर्फ और सिर्फ लोगों को इकट्ठा करके हुजूर अलैहिस्सलाम के फरमान आलिशान और कुरान सुनाया जाता है, जो कि लोगों को इकट्ठा करके असल दीन बताया जाता है कि दीन क्या है, और हुजूर अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जाता है और इसी को मिलादुन्नबी कहा जाता है। ये है मिलादुन्नबी। अब फिर हर बंदा देख ले कि ये मिलादुन्नबी किसने मनाया और किसने नहीं मनाया, फिर हुजूर की मोहर होगी या सहाबा कराम की मोहर होगी। तो हम कुरान की तरफ भी चलते हैं और खुद को अहले कुरान कहलवाते हैं कि जी हम कुरान वाले हैं। आप कुरान से साबित करके दिखाएं, हदीस से साबित करके दिखाएं, सहाबा से साबित करके दिखाएं, खुद हुजूर से साबित करके दिखाएं। जी हुजूर अलैहिस्सलाम ने भी अपना खुद मिलाद मनाया था। हुजूर हर पीर के दिन रोजा रखते थे। पूछा गया या रसूलल्लाह आप रोजा क्यों रखते हैं? आपने फरमाया इस वजह से कि मेरी इस दिन पैदाइश है। अरे जिस दिन जिस नबी की पैदाइश हो वो खुद उसे रोजा रखें और उसकी खुशी मनाएं। आज उम्मत मुस्लिमा के अंदर बहुत सारी चीजें आम हो चुकी हैं, इस वजह से उम्मत मुस्लिमा हुजूर की विलादत की खुशी तरह तरह से जितना इस्तिताअत के मुताबिक हो सके हुजूर की विलादत की खुशी मनाती आ रही है। तो ये एतराज़ात आपके किसी काम के नहीं है। हम चलते हैं अल्लाह के कुरान की तरफ। कुरान पाक है, सूरत इब्राहीम में आयत नंबर 29 में है, जब हजरत सैयदना इब्राहीम ने अपने बेटों हजरत इस्माइल सैयदना इसहाक के हवाले से फरमाया था कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबा ली अलल किबर इस्माइल व इसहाक इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। इसमें जब ये बेटे इन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अता किए तो इन्होंने कहा कि मैं तमाम तारीफें अल्लाह तबारक व तआला के लिए, शुक्र अदा किया अल्लाह रब्बुल इज्जत का, क्यों? आपको बेटे मिले। आगे हम आयतों की तरफ चलते हैं। मुख्तसर टाइम के अंदर मैं चाहता हूं कि बात समझ आ जाए। हजरत सैयदना याहया के हवाले से इरशाद है कि वसलामुन अलैहि यौम बुलिदा व यौम यमूतु व यौम युबअसु हय्या। अल्लाह फरमाता है सलाम हो हजरत याहया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस दिन पर कि जिस दिन आपकी विलादत हुई और जिस दिन वफात हुई। तो बात बड़ी समझने की है। आगे कुरान की तरफ चलते हैं। फरमाता है वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबअसु हय्या, कि सलाम हो उनकी विलादत के दिन पर और उनकी वफात के दिन पर। यहां पर भी अल्लाह तबारक व तआला सलाम पेश कर रहा है हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ निस्बत करते हुए। आगे है कुरान सूरत अल-क़सस की शुरू की जो 14 आयतें हैं और हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में हैं। आपके बचपन से लेकर बुलूग की जिंदगी तक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक एक शय को बयान किया। तो ये जिक्र नबी नहीं तो और क्या है। आगे अल्लाह ताला फरमाता है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम आपका अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिलाद मनाया, जो कि पैगंबर तो नहीं थी मगर पैगंबर की माँ थी, वालिदा माजिदा थी,
اور نیک کاملہ تھیں، اللہ رب العزت نے ان کا بھی میلاد قرآن میں منایا ہے۔ اور پھر آگے اگر ان کے قرآن کے اندر ہے کہ اذ قالت امرأۃ عمران ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی الی آخری، اللہ رب العزت ان کا ذکر کر رہا ہے، اور ذکر کرنے سے مراد کیا ہے؟ میلاد منا رہا ہے۔ اور جب پھر میرے مصطفیٰ کی باری آئی تو اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن کتاب، میلاد منا رہا ہے۔ اللہ رب العزت کہیں فرماتا ہے ربنا وبعث فیہم رسولا منہم الی آخری، میلاد منا رہا ہے۔ کہیں پر حضرت عیسیٰ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ من بعد اسمہ احمد، کوئی یہ ذکر مصطفیٰ قرآن میں نہیں تو اور کیا ہے؟ اور پھر باتیں کہ جی 100 سال پہلے اب آپ ہمیں میلاد ثابت کر کے دکھائیں۔ اب آپ حضرات جو اہل دیوبند ہیں ان کے بھی متفق عالم ہیں، ہمارے بھی متفق عالم ہیں حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ، تو آپ کے والد صاحب میلاد منایا کرتے تھے۔ تو پھر یہاں پر یہ 100 سال بعد میں کیا ہے؟ کیا یہ جو صدی گزری اس میں آئے؟ تو آپ خود تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کہتے ہیں کہ 100 سال ہوا ہے اس میں حضور کا میلاد شروع ہوا ہے۔ تو یہ تو باتیں گڑبڑ اور امت مسلمہ کو گمراہ کرنے کی ہیں، اپنی خطابت کے جملے گاڑے اور لوگوں کی واہ واہ سنی اور پھر اپنا خطاب کرتے ہوئے لوگوں کو گمراہ کرتے ہوئے چلے گئے۔ تو ذرا آپ توجہ کریں کہ کیا بیان کر رہے ہیں؟ کیا قیامت والا دن نہیں آنا، قبر میں نہیں جانا، آمنہ کے لال کو جواب نہیں دینا؟ یہ میلاد النبی سے مرچیں لگتی ہیں، اور چیزیں نظر نہیں آتی، یہ لفظ میلاد نظر آتا ہے آپ کو۔ اور کتنی سی چیزیں تھیں جو صحابہ نے نہیں کی، تو پھر آج وہ ہو رہی ہیں، تو پھر آپ وہ نہ کریں، آپ بڑے بڑے پروٹوکول کے حساب سے نہ پھریں، کیونکہ صحابہ نے نہیں کیا، صحابہ کی مہر نہیں لگی۔ سب سے بڑی بات ہے صحابہ اکرام علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کا میلاد کیا، مسجد نبوی شریف میں بیٹھے تھے، حضور جلوہ گر ہوئے، حضور نے فرمایا صحابہ کیا کر رہے ہو؟ عرض کی سونیا اللہ رب العزت کی حمد کر رہے ہیں، اور اس نے جو ہم پر احسانات کیے ہیں ہم ان احسانات کا اللہ رب العزت سے شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑا احسان اللہ رب العزت کا کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنا پیارا محبوب ہمیں عطا فرمایا ہے۔ اور پھر وہ کیا ہے کہ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، جب اللہ کا فضل ملے، اس کی نعمت ملے تو آپ خوشی منائیں، خوشی کرو حکم قرآن سے۔ تو سب سے بڑی نعمت اللہ رب العزت کی رحمت اور نعمت کیا ہے؟ وہ آمنہ کے لال، انبیاء کے تاجدار، امت کے غم گسار حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکت ہے۔ تو آپ کی ولادت پر ہم خوشی نہ منائیں تو پھر اور اعتراضات بھی پیدا ہوتے ہیں، ولادت وفات۔ چلیں ولادت وفات کے اعتراضات ہوئے، سوگ 3 دن کا بھی ہو گیا، پھر اس کے باوجود اگر آپ وفات مانے 12 ربیع الاول، وفات مانے 13 ربیع الاول، وفات مانے 11 ربیع الاول، ہم حضور کا میلاد مناتے ہیں، تو کیا پھر اس میں کیا حرج ہوا؟ کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو میلاد وہ نہ منائیں کہ جن کی وفات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اگر 12 ربیع الاول ہو؟ جواب ہی ایک ہے، وہی ایٹم بم پہ، وہ یہ ہے کہ جن کے مر گئے وہ وفات کا غم منائیں، ہمارا نبی تو زندہ ہے۔ تو بات یہ مختصر ہے، صحابہ نے بھی میلاد منایا اور صحابہ نے کبھی نہیں روکا، کبھی جس کام سے صحابہ نے نہیں روکا اور جو شریعت کو نقصان نہیں پہنچاتا وہ شریعت میں جائز ہے۔ میلاد النبی دین میں نہیں ہے، دین کے لیے ہے۔ کیوں کہ دین کے لیے، تاکہ دین کو فروغ ملے، لوگوں تک دین کی باتیں پہنچیں۔ میلاد النبی کا نام اس وجہ سے دیا جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور اسٹیج پر کھڑے ہو کر صحیح، ہم اہل قرآن تو کہلواتے ہیں، ہم خود اہل وفادار تو حضور کے کہلواتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ سیدھے راستے پر، جو راستہ سیدھا ہے، انعمت علیہم والا راستہ ہے، اس راستے پر، وہ راستہ ہمیں امت مسلمہ کے سامنے بیان کرنے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے قرآن میں اتنا سارا ذکر فرمایا انبیاء کرام کا، بہت ساری آیتیں موجود ہیں، اور اللہ نے ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ یہ جو میں نے انبیاء تمہیں دیے ہیں، نبی دیے ہیں، ان کا شکر کرنا تم پر واجب ہے۔ تا خود ان کا میلاد منا رہا ہے، خدا خود ان کا ذکر کر رہا ہے۔ تو پھر قرآن بھی، احادیث بھی، صحابہ کرام سے بھی، خود حضور سے بھی میلاد منانا ثابت ہوا۔ نہ ثابت ہوا تو تمہارے جیسے جاہل اور بے عقلوں کے سامنے ثابت نہ ہوا۔ اعلیٰ حضرت تو یہی فرماتے ہیں کہ جن کا نام لینے سے تمہیں جو ہے نا جلن شروع ہوتی ہے کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔